अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ सामीन। आज 14 अगस्त के मौके पे मैं आपको एक वाक़या सुनाऊंगा, वो वाक़या जिसने न्यूयॉर्क शहर को बदल के रख दिया। आपको शायद ये जानकर हैरत होगी कि अमेरिका का मशहूर शहर न्यूयॉर्क भी कभी हमारे कराची की तरह बहुत अरसे तक बदअमनी का शिकार रहा। जी हाँ, और ये पुरानी बात भी नहीं है, ये 80 की दहाई थी जब न्यूयॉर्क दुनिया के बदअमन तरीन शहरों में शुमार होता था। शहर पर माफियाज का आप कह लें कब्ज़ा था, गली गली में गैंग बने थे, शहर में ड्रग्स आम थी, कत्ल व गारत गरी, अगवा बराए तवान, इसमत दरी, इसमत फरोशी और फराड मामूल था। न्यूयॉर्क शहर से हर रोज़ 30-40 लाशें निकलती थीं और ये लोग अमूमन डकैती के दौरान मारे जाते थे। पूरे शहर में जुराइम पेशा अफराद की हुकूमत थी। सरमायाकार शहर से भाग रहे थे। लोग घरों और दुकानों में प्राइवेट गार्ड आप कह लें रखने पर मजबूर थे और यूं उस वक्त प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसियों का रुझान बढ़ना शुरू हो गया। गैंगस्टर सड़क पर चलते लोगों, ट्रेन, बस, टैक्सी से उतरते मुसाफिरों को लूट लेते थे और जाते जाते उनके सर में रॉड भी मार देते थे। माफिया ने अपनी जड़ें पुलिस, जस्टिस डिपार्टमेंट, कांग्रेस और वॉल स्ट्रीट तक फैला ली थी और ये बड़ी कंपनियां बनाकर बैठ गए थे। सरमाया वॉल स्ट्रीट में लगाया जाता था, वहाँ सट्टा होता और रकम 4-5 गुना हो जाती थी। थाने, अदालतें और जेलें बेची और ख़रीदी जाती थी। माफियाज मुखालिफिन को जेलों के अंदर मरवा देते थे। न्यूयॉर्क में इस दौर में ऐसे वाक़यात भी हुए जिनमें लोगों को एक सिगरेट और इस्तेमाल शुदा लिपस्टिक तक के लिए कत्ल कर दिया गया। कोई इनकी लाश उठाने के लिए तैयार नहीं होता था। हुकूमत नाकाम हो गई थी, अदलिया बेबस हो गई थी और पुलिस ने लाचारी का इजहार कर दिया। ये सूरत हाल कमोबेश 91 तक जारी रही। फिर एक अजीब वाक़या होता है जिसने न्यूयॉर्क शहर की किस्मत बदल के रख दी और सूरत हाल बिल्कुल बदल गई। बिल्कुल न्यूयॉर्क का एक आम शहरी रात की आखिरी मेट्रो में सवार था। उसके डब्बे में चंद और लोग भी बैठे होंगे। अचानक स्याफाम नौजवान अपनी जगह से उठा और जेब से रिवॉल्वर निकाला, डब्बे में सवार लोगों की तरफ लहराया और जेबें खाली करने का हुक्म दिया। लोगों ने जेबों से पर्स निकाले और इसके हवाले कर दिए। वो शख्स जिसका हम जिक्र कर रहे हैं कि वो स्याफाम उसके पास पहुंच गया। वो भी पर्स हाथ में पकड़ कर बैठा था। डाकू उसके करीब आया, उससे पर्स लिया, मगर पर्स खोला तो इसमें सिर्फ $30 थे। डाकू ने पर्स इसके मुंह पे मारा और गालियां देना शुरू कर दी। वो हालात का मारा परेशान हाल शख्स था। वो अपनी जगह से उठा और उस स्याफाम को पकड़ा और उसकी पिस्तौल उससे छीन कर उसको मारना शुरू कर दिया। स्याफाम डाकू के लिए ये सूरत हाल हैरान कुन थी। न्यूयॉर्कर ने स्याफाम की ठीक ठाक धुलाई की पहले तो, बाद में ट्रेन का दरवाज़ा तोड़ा और इसको नीचे फेंक दिया। डब्बे में सवार लोग ये देखकर हैरान रह गए। वो शख्स ट्रेन से उतरा तो उसे सहाफ़ियों ने घेर लिया। उससे पूछा, क्या तुम्हें डाकू से डर नहीं लगता था? उसने इनकार में सर हिलाया और जवाब दिया, मैं डर डर कर थक गया हूँ, मैं मज़ीद कितना खौफज़दा होता। ये वाक़या न्यूयॉर्क की नफ्सियात का टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। लोगों को महसूस हुआ गैंगस्टर भी आम इंसान हैं, इनसे लड़ा भी जा सकता है और मारा भी जा सकता है। लोग इस वाक़ये से मजबूत हो गए और ये बेखौफ होकर गलियों में फिरने लगे। ये माफियाज और गैंगस्टर्स से लड़ने और भिड़ने लगे। ऐसे वाक़यात रिपोर्ट होने लग गए। अब डाकुओं को हालात ये हो गए कि 1000 बार सोचना पड़ता था। ये तब्दीली बाज़ाहिर बहुत अच्छी थी। अवाम को बेखौफ होना भी चाहिए और अवाम जब अपने हकूक़ के लिए खड़ी नहीं होती तो ऐसे हकूक़ मिलते भी नहीं हैं। मगर अमरीकी हुकूमत का रद्द-ए-अमल बिल्कुल मुख्तलिफ हुआ। वो रद्द-ए-अमल क्या था, हम इस तरफ आने से कबल आपको थोड़ा सा बताते हैं कि अमरीकी माशरे का एक एक पहलू
بھی ڈسکس ہوتا ہے وہاں. دنیا میں سب سے زیادہ نفسیات دان، نفسیاتی تجزیہ کار امریکہ میں ہے. حکومت اپنی زیادہ تر پالیسیاں ان سے مشورے سے بناتی ہے. یہ لوگ سوشل سائیکالوجسٹ، پولیٹیکل سائیکالوجسٹ کہلاتے ہیں. نیو یارک کا یہ واقعہ جو ہی سامنے آیا، امریکہ کے اعلیٰ ترین نفسیات دانوں نے حکومت کو فوراً وارننگ دی. یہ واقعہ پورا امریکہ کو تباہ کر دے گا، حکومت چند برسوں میں ٹوٹ جائے گا اور پھر یہ نہیں سارا نظام برقرار رکھے گا. تو انہوں نے پولیس ڈپارٹمنٹ، میٹرو پولیٹیکل گورنمنٹ اور ان سب کو، پھر حکومت کو انہوں نے تنبیہ کی کہ اگر آپ نے سنجیدگی نہ دکھائی تو یہ شخص ہیرو بن جائے گا. گلی گلی میں اس جیسے نیڈر لوگ بیدار ہوں گے، لوگ ان کی پیروی کریں گے، گلیوں چوکیوں اور بازاروں میں اپنی عدالتیں لگائیں گے، مجرم کو پکڑیں گے اور اسے وہیں سزا بھی خود دیں گے، اور ملک میں یوں بغاوت پھیل جائے گی. اور مزید نفسیات دانوں کا تجزیہ تھا کہ حکومت فوراً نیو یارک پر توجہ دے، بلکہ خاص توجہ دے. نیو یارک میں بڑے پیمانے پر جرائم کا کلا کما ہونا چاہیے. عوام کو یہ پیغام پہنچ سکے کہ اسٹیٹ ہوتی ہے اور عام شخص خواہ کتنا ہی مضبوط اور طاقتور نہ ہو، یہ اسٹیٹ کا متبادل نہیں ہو سکتا. یہ نقطہ حکومت کی سمجھ میں آ گیا. واشنگٹن متحرک ہوا. امریکہ کے ماہر ترین پولیس افسروں کو نیو یارک میں تعینات کیا گیا. ولیم برٹن کو سٹی ٹرانزٹ پولیس کا چیف لگا دیا گیا. حکومت نے ادارے کو فنڈ دیے، ججوں کو مزید فعال بنایا گیا، جاسوسی کا نظام وسیع کیا گیا، سیٹلائٹ کی مدد لی گئی، اسلحہ اور ڈرگ ڈیلرز کا پیچھا کیا گیا، ٹرین، بس، ٹیکسیوں کا سسٹم ہی بدل کر رکھ دیا گیا. ٹرینوں کے تمام ڈبوں میں سفید کپڑوں میں ملبوس لوگ بٹھائے گئے، بلیک منی کے راستے روکے گئے، قانون کی عمل داری پر توجہ دی گئی. اور ان اقدامات کے نتیجے میں نیو یارک 4 سال میں کلین ہو گیا. 94 میں ولیم برٹن کو نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ کا کمشنر مقرر کر دیا گیا. قتل و غارت رک گئی، ڈکیتیاں ختم ہو گئی، عصمت دری اور لوٹ مار بھی ایک دم توڑ گئی، اسلحہ اور ڈرگز کی تجارت بھی بند ہو گئی. اور یہ ماڈل اس قدر کامیاب ہوا کہ اگست 2011 میں، ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ لندن میں جب تھوڑے بہت فسادات ہوئے اور 5 دن میں سینکڑوں دکانیں، گھر اور گاڑیاں جلا دی گئی تھیں، تو برطانوی وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون نے بھی نیو یارک سے یہ ماڈل منگوایا. ولیم برٹن کو نیو یارک سے بلوا کر اپنا مشیر بنایا اور لندن میں بھی نیو یارک طرز پر کام شروع کیا. اور آج 14 اگست کو میں ایک پاکستانی شہری کی حیثیت سے یہ واقعہ بیان کر کے حکومت وقت اور صاحب اقتدار لوگوں سے یہ اپیل کر رہا ہوں کہ ہمیں بھی یہ ماڈل اپنانا ہوگا. ہمیں بھی، یا ہمارے ضلع وہاڑی میں جو ایس ایچ او ہیں عیسیٰ سکھیرا صاحب، وہ تھوڑا بہت اسی ماڈل پہ چل رہے ہیں اور یہاں بڑے پیمانے پہ جرائم کو ختم کرنے میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. مگر ضرورت ہے پورے پاکستان کے ہر شہر، ہر ضلع، ہر تحصیل میں اس نظام کو لایا جائے اور تمام مجرموں کو، ظالموں کو، طاقتور مافیاز کو جیلوں میں بند ہونا چاہیے. تو یہ آج میں نے 14 اگست کا تحفہ اپنے معزز پاکستانیوں کو دینا تھا کہ ہمارے پاکستان میں یہ نیو یارک طرز کا نظام نافذ ہونا چاہیے. ججز اگر انصاف دینے سے کتراتے ہیں تو وہ ان کی شناخت نہ شو کریں. ہمارے ہاں ایسا نظام ہو، اگر پولیس گھبراتی ہے پولیس کی شناخت شو نہ ہو، لیکن انصاف کا نظام سخت ہو اور یہاں تک کہ شک کا فائدہ بھی ریاست کو اور پولیس کو دیا جائے، نہ کہ مجرم کو. یہ آج 14 اگست کو میں نے اپنی تجویز پیش کرنی تھی کہ یہ ماڈل اپنا کے ہم اپنے وطن کو امن کا گہوارہ بنانے کی طرف بڑھ سکتے ہیں. شکریہ.